बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। आज हुकूमत ने पेट्रोलियम प्राइसेस की कीमतों में इजाफ़ा किया है और जो पेट्रोल है वो तकरीबन 250 तक पहुंच चुका है और जो डीज़ल है वो 263 यानी 263 रुपीस पर लीटर हो चुका है। बुनियादी वजह यह है कि IMF के साथ जो हमारा प्रोग्राम चल रहा था, मुख्तलिफ़ औक़ात के अंदर जो उनके साथ हमारी नेगोशिएशंस होती रही, चाहे वो PTI की हुकूमत हो या मौजूदा हुकूमत हो, उसमें हमने कुछ उनसे कमिटमेंट की हुई थी। ख़ासकर जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की मद में तकरीबन 850 अरब रुपए जो हैं वो हमने इस माली साल के दौरान जमा करने थे, इकट्ठा करने थे, रेवेन्यू जनरेट करना था, जो कि अभी तक उसके अंदर कमी पाई जाती थी। अब बताया जाता है कि तकरीबन IMF का ये कहना है कि 600 बिलियन रुपीस जो हैं वो आपने PDL की मद में इकट्ठे करने हैं, जिसकी वजह से हुकूमत के ऊपर एक सख्त प्रेशर है। 31 को IMF की टीम जो है वो पाकिस्तान आ रही है, 9 फरवरी तक यहाँ पे रहेगी और जो 9th रिव्यू है यानी 9वां जायज़ा जो है प्रोग्राम का, उसके ऊपर बातचीत होगी। और अभी इस वक्त पाकिस्तान को इस प्रोग्राम की बहुत सख्त ज़रूरत है। 1.2 अरब डॉलर जो हैं वो पाकिस्तान को एक तरफ तो IMF से चाहिए, दूसरा जितने भी हमारे दोस्त ममालिक हैं या इंटरनेशनल लैंडिंग एजेंसीज़ हैं, इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, वो उनका भी ये कहना है कि आप IMF के प्रोग्राम की जितनी भी शराइत हैं या उनके साथ जो प्रोग्राम आपका चल रहा है, आप उसको सबसे पहले मुकम्मल करें, उनको कन्विंस करें, उस प्रोग्राम के अंदर दाखिल हों, आएँ उनके साथ, तो फिर उसके बाद हम भी अपना पैसा जो है वो आपको रिलीज़ करेंगे। ये वो वजूहात हैं जिसकी बिना के ऊपर आज हमने देखा है कि एक बड़ा जंप जो है वो पेट्रोलियम प्राइसेस के अंदर आपको दिखाई दिया और 2 रोज़ कबर जो है वो डॉलर की जो कीमत है यानी जो एक्सचेंज रेट है वो भी IMF का ये कहना है कि आपने मार्केट की जो डिमांड है उसके मुताबिक जो है वो आपने करना है। जो रोक रखा था इस हुकूमत ने उसको अब जो स्टेट बैंक है 255 का किया, लेकिन ओपन मार्केट के अंदर कल तक जो है वो तकरीबन 270-271 तक जो है वो ट्रेड होता रहा और लगता यही है कि ये मज़ीद आगे जाएगा। हो सकता है इस नेगोशिएशन के दौरान ही हुकूमत को ये करना पड़े, उसकी वजह से एक प्रेशर है इकॉनमी के ऊपर। दूसरा जो मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है, आपको मालूम है कि फवाद चौधरी जो है उनको अरेस्ट किया गया था इलेक्शन कमीशन की एक दरख्वास्त के ऊपर, आज उनको लाहौर मुंतकिल कर दिया गया है और इस हवाले से PTI की जो सीनियर लीडरशिप है, आज इमरान खान साहब ने ज़मान पार्क में एक मीटिंग बुलाई हुई थी तमाम अपने सीनियर रहनुमाओं की। वहाँ पे 4 रेजोल्यूशंस जो है, करारदादें जो है वो उनको पास किया गया है। फवाद चौधरी के हवाले से रियासती इदारों की कुछ मुदाखलत या उनके हवाले से कि PTI को जो है वो दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है। मईशत के हवाले से भी उन्होंने कुछ बातें की और जो इलेक्शन जो है सूबाई असम्बलियों के होने हैं उस हवाले से भी उन करारदादों के अंदर मेंशन किया गया है। मुल्क की सियासत किधर जा रही है, मईशत कहाँ जा रही है और हमारी लीडरशिप जो है वो क्या फ़ैसले कर रही है, इन तमाम इश्यूज़ के ऊपर आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब, सेनेटर, आप मरकज़ी रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के। बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आपने हमें टाइम दिया। सबसे पहले सवाल ये करेंगे कि मौजूदा, मैंने तो वो अपने जो इंट्रो है या इंट्रोडक्शन के अंदर बता दिया है कि हुकूमत के ऊपर प्रेशर क्या है पेट्रोलियम प्रोडक्ट को बढ़ाने का, उनकी प्राइसेस को। अगर हम रिसेंटली हमने देखा था कि रूस का डेलीगेशन पाकिस्तान आया, उनके साथ एग्रीमेंट भी हुआ, वहाँ से एनर्जी अगर हम इंपोर्ट कर लेते हैं, उनके साथ मटीरियलाइज हो जाती हैं यानी तेल और गैस दोनों, तो ये जो प्रेशर है पाकिस्तान के ऊपर इस वक्त महंगी एनर्जी का, क्या ये कम हो सकता है? डू यू थिंक कि इसमें पाकिस्तान को काफ़ी हद तक फ़ायदा होगा? भाई, थैंक यू वेरी मच। देखिए, इससे ऑब्वियसली चूंकि हमारी जो फॉरेन एक्सचेंज है उसका सबसे बड़ा बिल जो होता है वो ये एनर्जी का, पेट्रोलियम की इंपोर्ट के ऊपर होता है। और अगर हमें सब्सिडाइज्ड रेट के ऊपर रशिया से ये तेल मिलता है, क्रूड ऑयल और गैस भी मिलती है, तो उससे श्योरली एक फ़ायदा तो ज़रूर होगा। इसमें बहुत से फैक्टर्स होते हैं, इंटरनेशनल ट्रेंड्स भी हैं, इंटरनेशनली कैसे हो रहा है, प्राइस क्या है ऑयल की, वो अभी कुछ रिलीफ थी उस लिहाज से, वरना सिचुएशन और ज़्यादा गंभीर होती। इन एडिशन टू दैट, अभी ये अक्टूबर 2022 में IMF ने एक वर्ल्ड इकोनॉमिक
ویو دیا، سروے دیا، اور اس میں یہ کہا کہ بین الاقوامی سطح کے اوپر بھی یہ جو ریسیشن ہے یہ مور دین ایکسپیکٹیشن بھی نوز ڈائیو کر رہی ہے. تو جو گروتھ 2021 میں تھی ورلڈ کی 6%، وہ 3.7 پہ آئی 22 میں، اور آگے جو ہے 2.7 کی وہ بات کر رہے ہیں. تو یہ انٹرنیشنل فیکٹر، یوکرین کے حالات، چائنا اور رشیا، امریکہ، بین الاقوامی سطح پہ پولرائزیشن، یہ فیکٹر اپنی جگہ پہ ہیں. لیکن ہم پھنسے ہوئے ہیں نا، چونکہ ہمارے یہ جو بیلنس آف پیمنٹ کی ایشوز ہیں یہ بڑھتے بڑھتے اب اس حد تک چلے گئے ہیں، جیسے وہ کہتے ہیں نا لاسٹ اسٹرا آن دی بیک آف دی کیمل، جو اس کی کیمل کو بیک کو بریک کرتا ہے. ہم اس سچویشن پہ پہنچے ہوئے ہیں جہاں آپ کو ڈیٹ فائنانسنگ اور انسٹالمنٹس کے لیے بہت پیسے دینے ہیں. تو آپ کو پتا ہے کہ ایک مجبوری تحریک انصاف کی تھی، وہ آئی ایم ایف کے پاس گئے، لیکن وہ یہ وہ ٹائم تھا جب ان کو اس وقت نیگوشیٹ کر کے بیٹر ٹرمز کی بات کرنی تھی. جب یہ کمٹ کر بیٹھے تو یہ پھر چلے گئے، تو یہ کمٹمنٹ تو گورنمنٹ آف پاکستان کی تھی نا، ایک پارٹی کی تو تھی نہیں. تو آئی ایم ایف نے پھر وہی رگڑا، اس حکومت کو لگانا شروع کیا. اور چونکہ پولیٹیکل پارٹیز سینسٹیو ہوتی ہیں، یہ پبلک جو کی پرسپشنز کو ایروڈ نہیں ہونے دینا چاہتی، ان کو سیاسی کاسٹ کم سے کم رکھنا چاہتی ہیں، تو وہ روکنے کی کوشش کرتے ہیں. دیٹ از دی ریزن کہ آپ نے یہ دیکھا کہ یہ ساکھدار صاحب جب آئے ہیں تو انہوں نے ڈالر کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن میرے خیال ہے آئی ایم ایف کا فائنلی، چونکہ وہ اس پہ اڑے رہے، اور ہمیں پتہ ہے جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں بھی کہا ہے کہ ہم ان چیزوں کو روک نہیں سکتے، اور ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ آئی ایم ایف کیا کہہ رہا ہے، اور باقی بھی جو ملک بھی ہیں اور ادارے بھی ہیں، جو انٹرنیشنل بینکس ہیں، ان سے بھی مدد تب بھی ملے گی جب آپ یہ 1.2 بلین ڈالر یا کچھ بھی تو آئی ایم ایف کے ساتھ اپنا کریں گے. تو دیٹ از دی ریزن کہ ابھی فری فلوٹ میں کر دیا ڈالر، اور سملرلی 35 روپیز پر لیٹر پرائس اس کی بڑھائی ہے، جو کہ ود آف سالٹ کیا ہوگا. لیکن ان دی لانگ رن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا فائدہ ہوگا. اللہ کے کرم سے دیکھیے، جب آپ کا ڈالر ایک جگہ پہ اسٹیبلائز تو ہوگا نا، اور پھر آپ محنت کریں گے تو وہ نیچے بھی گر سکتا ہے. اسی طرح آپ یہ دیکھیں گے کہ باقی جو آپ کے یہ پیٹرول کی پرائسز وغیرہ بھی ہے، یہ بین الاقوامی جب کو ریلیف ملے گی تو ان کو بھی ملنا شروع ہوگی. ایک دفعہ آئی ایم ایف کے ساتھ یہ جو 9th ان کا ریویو ہے اس سے کلیئر، جو کہ ابھی کل نہیں تو پرسوں ان کے وہ لوگ آ رہے ہیں، تو میرے خیال میں انشاءاللہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم پاکستان پھر اس ڈیفیکلٹی، بیکاز باقی کمٹمنٹس تو ہیں، تو میرے خیال میں اور کوئی چوائس نہیں تھا ابھی گورنمنٹ کے پاس، اور گورنمنٹ نے ود اے ہیوی ہارٹ یہ بوجھ ڈالا ہے، اور ہمیں اس کو ود سٹینڈ کرنا ہوگا. کیونکہ یہ جو آپ کا لون ہے اور ڈیٹس ہیں اور ڈیپینڈنس ہے انٹرنیشنل اداروں پہ اور آئی ایم ایف پہ، یہ ہماری کوتاہیاں ہیں بڑی لانگ، مطلب پچھلے 70-75 سال، اور اس میں تحریک انصاف کے دور میں ڈبل کر دیا اس کو، جس کا آپ کو پتہ ہے. چلیں اب جن صاحب مجھے اس کے لیے آپ جی آج جو جی لوگوں بتائیں. کے جی آپ خود بھی چونکہ بہت زیادہ عوام میں جو ہے آپ کا رابطہ رہتا ہے، اپنے حلقے میں بھی جاتے ہیں، یعنی نیٹو جو سٹی ہے، باقی بھی پورے پاکستان کے اندر نوجوانوں کے ساتھ آپ بہت زیادہ ماشاءاللہ انٹریکٹ کرتے ہیں، ان کو موٹیویٹ کرتے ہیں. آج جو عوام جو ہے وہ سخت پریشان ہے ہی، لیکن ان کو غصہ بھی ہے بہت زیادہ کہ یہ جو گورنمنٹ ہے پی ایم ایل این کی، یہ پی ٹی آئی کو کرٹیسائز ہی معیشت کے اوپر کرتی تھی کہ انہوں نے تو تباہی مچا دی ہے. وہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ 70 سالوں کا یہ سارا بیک لاگ ہے، کیونکہ جب پی ایم ایل این گئی تو 27,000 ارب کے قرضے جو ہے وہ چھوڑ کر گئی تھی، اور جب پی ایم ایل این آئی تھی تو 2013 میں تو اس وقت پیپلز پارٹی نے 15,000 پہ چھوڑا تھا. آج عمران خان نے 45-46 ہزار پہ چھوڑا، اور آج 8 مہینوں کے اندر 52,000 ارب تک پہنچ چکے ہیں پاکستان کے قرضے. سو ساری حکومتوں نے اپنا جو ہے نا وہ ایک کنٹریبیوشن اس کے اندر کی ہے. عوام بیچاری کا کیا قصور ہے؟ اب مطلب لوگ پوچھتے ہیں کہ بھئی ہم نے کیا کی ہے، غلطی کی ہے. یہ آپ بالکل ٹھیک کہتے ہیں. دیکھیں عوام تو آپ بجانب ہے، ان کو نہیں غرض اس بات سے کہ کون سی پارٹی حکومت میں ہے. ان کو تو یہ ہے کہ رہنے سہنے کی ان کی آسائش ہو، ان کے بچوں کی فیس ہے، ان کے گھر کا
خرچ چلانے کے لیے. تو یہ تو ان کی بات کیا. لیکن جو لوگ سمجھتے ہیں نا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر مسلم لیگ نون کے دور میں 10-11 ہزار ارب بڑا روپیہ, تو اس وقت ہم گھرے ہوئے تھے. آپ دیکھیں کہ آپ کی اگر انرجی نہیں تھی تو انڈسٹری بھی بیٹھ جاتی. آپ کو نائٹ میئر تھا یہ جو لوڈ شیڈنگ اور یہ اندھیروں میں تھے. آپ کی ٹیررزم جو تھا وہ کہتے تھے مارگلا ہل سے اترنے والے ہیں دہشت گرد, ان کا کلا کما ہوا. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ بگیسٹ ایشوز تھے جن کو, اور پھر یہ موٹر ویز, آپ کی یہ جو کنیکٹیویٹی, بہت سی ایئرپورٹس کو آگے چلانا, ڈیولپمنٹ کے ایکسپینڈیچرز, یہ سارے کیے تو جسٹیفائی کیا ہے نا. انہوں نے تو جو ڈبل کر دیا پچھلے 70 سال میں جو تھا, اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں تھی ان کے پاس. تو اس لیے ایکچولی ان کا سب یہ سے بڑا جسٹیفیکیشن اس کے اندر شیئر. یہ کرونا کی جسٹیفیکیشن دیتے ہیں. پوری دنیا کرونا میں بند رہا تقریباً 2 سال. وہ ظاہر ہے کہ یہ ایک جسٹیفیکیشن آپ کو معلوم ہے کہ یہ دیتے ہیں اس حوالے سے, اور وہ بھی پچھلی حکومتوں کو اوپر ہی ڈالتے ہیں. اور یہ ہماری ایک غلط قسم کی روش ہے کہ جو بھی آتا ہے وہ کہتا ہے میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا, میں بالکل دودھ کا دھلا ہوا ہوں. پچھلے والوں نے ساری تباہی جو ہے اس ملک کے اندر مچائی ہے. دس از انفارچونیٹ. اور آپ خود اسٹیٹ اس میں پاکستان سٹیل مل میں رہے, جب آپ نے چھوڑا تو تقریباً 10-12 بلین کا آپ نے پروفٹ چھوڑ کے وہاں سے نکلے تھے. اور آج اس کی حالت دیکھیں, پی آئی اے دیکھیں, ریلوے دیکھیں, یعنی ہم نے سارے اداروں کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے. سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے. سو ساری حکومتوں نے ایک انفارچونیٹلی کنٹریبیوٹ کیا ہے. یہ جو پی ٹی آئی جو ہے بار بار یہ کہتی ہے کہ یہ حکومت جو ہے وہ وکٹمائزیشن کر رہی ہے فواد چودھری کے حوالے سے, خاص کر اس سے پہلے بھی جو بھی ان کے لوگ اریسٹ ہوتے رہے. تو کیا یہ واقعی میں یہ حکومت وکٹمائزیشن کر رہی ہے؟ پی ٹی آئی نے جس طرح سے پی ایم ایل این کو تھرو ایف آئی اے اور نیب جو ہے رگڑا دیا تھا, اب یہ اتحادی حکومت کہتی ہے ہم بھی ذرا رگڑا دے دیں ان کو. نہیں دیکھیں, یہ بات وہی ٹھیک نہیں ہے. پہلے آپ نے جو میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے سرکولر ڈیٹ کا ذکر کیا نا, تو یہ جب اس حکومت نے ٹیک اوور کیا تو 1100 بلین تھا, اور جب چھوڑا تو 2.5 ٹریلین تھا, یعنی 2400 ارب تک وہ لے کے چلے گئے تھے. تو یہ جو مرضی ہے کہتے رہے, جو لوگ سمجھتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ بگر ایشو یہی ہے کہ بیلنس آف پیمنٹ کو خراب کیا. کووڈ کی وجہ سے آپ کو لون تو نہیں لینے تھے نا, آپ نے ایک پلانٹ ایڈ نہیں کیا, انرجی کو حل نہیں کیا, ٹیررزم اور بڑھنا شروع ہو گیا, سی پیک کو روک دیا. تو یہ تو الگ, میرے خیال ہے ہسٹورین جب ہسٹری لکھے گا تو وہ بتائے گا. دوسری بات آپ جو وکٹمائزیشن کی کر رہے ہیں, آنیسٹلی میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی یہ فواد چودھری کے خلاف بھی جو کیس بنا ہے یہ الیکشن کمیشن نے بنایا نا. تو الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے, وہ گورنمنٹ کا اس طرح کا پارٹ تو ہے نہیں کہ حکومت کے نیچے ہے, اور انہوں نے یہ ایف آئی آر درج کرائی ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بخدا یہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے وہ کسی جماعت کی طرف سے بھی ہو, وہ کبھی بھی اپریشیٹ نہیں ہوتی. اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن جو صحیح آپ نے مظاہرہ دیکھا ہے وہ تھا جو کہ آپ دیکھیں گے کہ ان کے ٹائم کے اندر تھا. پچھلی حکومت کے ہر لیڈر کو انہوں نے پکڑ کے اندر کیا اور بغیر وجہ کے اندر کیا, اور آپ بلا کے نیب کو بھی بلایا اور بتایا. ایف آئی اے والے لوگ آ کے چیلتے رہے, بہت سے لوگ ٹی وی پہ آگے بتایا کہ ہمیں یہ کہا کہ یہ کیا گیا. ابھی اس کو فواد چودھری کو انصاف ملنا چاہیے, لیکن یہ بھی کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اگر آپ کسی پارٹی کے سینئر لیڈر ہوں یا آپ سینیٹر ہوں تو آپ افواج پاکستان کے آفیسرز کے نام لے کے ان کو برا بھلا وہ کہنا چاہیں, یا یہ آپ دیکھیں کہ فواد صاحب نے الیکشن کمیشن کے اوپر کہا کہ آپ کے بچے بھی محفوظ نہیں ہوں گے. آپ تو کوئی تو حدود بالکل ہونی وہ چاہیے نا. غلط بات, وہ غلط, جی جو غلط بات ہے وہ غلط ہے. فیملیز کا, جی اداروں کے اندر فیملیز کا کوئی تعلق نہیں ہے. ایک شخص بیٹھا ہوا ہے جس پوزیشن پہ بھی, ہی از ریسپانسبل فار ہز ایکشنز, ہز پالیسیز, ہز ڈیسیژنز. بٹ دا کوشچن از کہ ایک شخص کو آپ اس کے منہ کے اوپر کپڑے ڈال کے لے جا رہے ہیں, اس کو ٹھیک ہے آپ نے اس کو اگر ہتھکڑیاں بھی لگا دی ہیں تو شاید آپ کو خطرہ ہو کہ یہ شاید پولیس کے اوپر حملہ کر سکتا ہے. لیکن اس قسم کا رویہ, دس از اٹ سیمز ٹو بی کائنڈ آف اے ٹو میسیجز. ایک تو ڈیگریڈ کرنا بندے کو, ڈی مورلائز کرنا پوری پارٹی کی لیڈرشپ کو, اور دوسرا باقی لوگوں کو میسج دینا کہ آپ کو بھی ایسے کیا جا سکتا ہے. یا دیکھیں کئی دفعہ نا یہ ہمارے پولیس کے لوگ بھی ایکسیسو کرتے ہیں, جس سے ایک بدنامی کا باعث بنتا ہے.
चेहरे पे कपड़ा डालना या मुंह पे, ये तो आई डोंट अप्रिशिएट, आई डोंट थिंक सो कि इनको ऐसा करना चाहिए था. हाउएवर जब आप ललकारते हैं खड़े होके कि ओ अगर पकड़ना है तो पकड़ लो, ओ मैं देखता हूँ ये करते हैं, तो देखिए इससे आप क्या मैसेज देते हैं. आप अगर अपने मुल्क की हुकूमत को डिमीन करना चाहते हैं, आप समझते हैं कि आप लॉ एंड ऑर्डर से अबव हैं, तो फिर लॉ कानून की गिरफ्त तो अपनी तरफ से आती है. आजम सवाती साहब का केस भी इसी तरह का था. लेकिन आगे फिर मैं यही कहता हूं कि लॉ ऑफ द लैंड जो है उसके मुताबिक उनको मुकम्मल चांस मिलना चाहिए. अदालतों में पेश किया गया कॉन्स्टिट्यूशनल और लॉफुल तरीके से, और फिर उनको अभी उन्होंने जो रिलीफ इंशाल्लाह उनको वो मिलेगी जो जरूरी है. अदालत में जाए और उसको फेस करें. बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही. हदूदों के युद्ध में रहे. आप ये नहीं जरूरी कि आप हुकूमत को बुरा भला कहें और ललकारें. बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है. जज साहब, आखिरी सवाल, आप एक बड़े मोतबर इदारे में बड़े अरसा आपने बड़ी ज़बरदस्त किस्म की आपका एक कैरियर था फ़ौज के अंदर. ये बार बार इमरान खान साहब इस्टेब्लिशमेंट की जो बात करते हैं, फिर कुछ अनासर की जो बात करते हैं, और जिस किस्म की ये क्या वो अब भी वो कहते हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट इज़ नॉट न्यूट्रल. आप इसके ऊपर किस हद तक जो है ना उनके मौक़िफ़ के साथ आप समझते हैं कि वो दुरुस्त फरमा रहे हैं? जब वो कहते हैं दे आर नॉट न्यूट्रल, तो ऑब्वियसली अगर वो कहें हम न्यूट्रल हैं तो ये कहते हैं कि जानवर है. और अगर वो न्यूट्रल, देखिए पॉइंट ये है कि उन्होंने अनाउंस किया, एसपीआर ने भी हुकूमत ने भी, कि हमारा जो रोल है किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के साथ नहीं है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल रोल है, हम पाकिस्तान के साथ हैं और पाकिस्तान के आइन के साथ हैं. देखिए खुदा के लिए आप ये सोचें कि इमरान खान साहब ने जब ये अदारों को इस्तेमाल किया, आपने देखा था ना कि इनके जो जावेद हाशमी साहब ने क्या कहा था कि मैं इलेक्टेड प्रेसिडेंट हूं, और मुझे उन्होंने बताया था कि वो आने वाले हैं. कंधों पे हाथ लगा के कहा, और फिर कहा उंगली एम्पायर उठ जाएगी. फिर यूज किया, उस वक्त आंखें बंद की, और फिर कहते रहे, खुद ये कहते रहे कि मैं तो चला ही नहीं रहा था, वो तो कोई और चला रहा था, मेरे हाथ में तो कुछ भी नहीं था. तो आपने क्यों अलाउ किया? व्हाई डिडंट यू रिजाइन, से आई विल नॉट अलाउ दिस, आई एम द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री. मैं ये वैसे भी हुकूमत में आने के लिए अगर आपने 22 साल तक को नौकरी है तो साल 2 साल 3 साल और भी आप कर लेते तो आप आ जाते. जब आपने यूज किया उस वक्त आप कहते थे मेरे मैनिफेस्टो के पीछे, और अब जब वो कहते हैं कि अभी हम किसी के मैनिफेस्टो के पीछे नहीं है, हम आप फिर भी उनको खींच के लेके आते हैं कि अदारे अभी भी ये कर रहे हैं. मेरे ख्याल में अदारों को बख्शना चाहिए, अदलिया को अपना काम करना चाहिए. आर्म फोर्सेस की प्लेट में बहुत कुछ है. ये रीजनल कंडीशन, अफगान सिचुएशन, कश्मीर की सिचुएशन, मुल्क के अंदर टेररिज्म, सिक्योरिटी के इश्यूज, मॉडर्न आपकी टेक्नोलॉजीज, आपकी लेटेस्ट डॉक्ट्रिन्स, आपकी जो बहुत से इम्बैलेंसेस, मुल्क की कम्बैट वर्दीनेस को, फौज की को बढ़ाना, ये इतना बड़ा फील्ड है कि खत्म ही नहीं होता. तो आप इनको इधर इम्प्लीकेट ना करें, बैठे. इमरान खान साहब ने सबसे बड़ी गलती की, पार्लियामेंट से निकले. पहला कॉन्स्टिट्यूशनल नो कॉन्फिडेंस को ना माना, फिर वो पार्लियामेंट से निकल गए, फिर हुकूमतें तोड़ दी. तो अभी उनके पास तो कुछ भी नहीं रहा ना, बंद गली में तो वो खुद आए हैं. तो अभी वो अपने सारे रास्तों को बंद करके अब वो रास्ता तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं. बहुत शुक्रिया आपका सेनेटर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के मरकज़ी रहनुमा. नाज़रीन हमारे साथ मौजूद थे. यहाँ पे एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, क्विकली वापस आके प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं. हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक. नाज़रीन हमारे साथ मौजूद हैं फयाजुल हसन चौहान साहब. आप साबिका सूबाई वज़ीर हैं पंजाब के और एडवाइज़र हैं PTI के चेयरमैन इमरान खान साहब के. बहुत शुक्रिया फयाज साहब, आपने हमें टाइम दिया. आज हुकूमत ने फ़ैसला किया है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कीमतों में इजाफा करने का, और आपको मालूम है कि उसका एक बड़ा बैकग्राउंड है. यानी IMF की टीम जो है वो आने वाली है 2 रोज़ के बाद, और उससे कबल उनको ये फ़ैसले करने पड़ रहे हैं. लेकिन इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है वो ये है कि वो सारे का सारा इल्ज़ाम जो है वो आप लोगों की पौने 4 साल की हुकूमत के ऊपर लगाते हैं कि आपने एक तो गलत किस्म के मुआहदे किए IMF के साथ, और दूसरा मईशत को तबाह करके जगह जगह आप लोगों ने लैंड माइन्स बिछाई, और अब ये हुकूमत जो है वो ढूंढ ढूंढ के वो लैंड माइन्स को जो है वो निकालने की कोशिश कर रही है, लेकिन फिर भी वो पाँव रखते हैं तो नीचे से ब्लास्ट हो जाता है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मैं इस पे एक बड़ा दिलचस्प तबसरा करूंगा कि खोता मरिया खारियां तो सोग वजीराबाद.
इनसे पूछो अक्ल के अंधो, समझ के लूलो, दानिश के लगड़ो, तुम क्यों लोगों को बेवकूफ बनाते हो? ठीक है ना, क्यों लोगों के साथ आप समझते हो पाकिस्तान की आवाम के माथे के ऊपर बुद्धू लिखा हुआ है? अब एक तो इसहाक डार ने बेगम सफदर अवान का लाई, उसको जनाब उसके इस्तकबाल के लिए जनाब 35 तोपों की सलामी, 35 रुपए डीजल और पेट्रोल महंगा करके दिया, और उन्होंने साबित किया कि जनाब उन्हें कोई पाकिस्तान की आवाम से कोई गज़ नहीं है। अब IMF के मरहूने मिन्नत आप बने हुए हैं, आप अपनी इस नाअहली और नकम्मेपन की वजह से बने हुए हैं। $1 अरब की खातिर कि जो ज्यादा से ज्यादा 1.5 महीना पाकिस्तान की मईशत को जो है वो सहारा देगा, 1.5 महीने बाद फिर पाकिस्तान की मईशत वेंटिलेटर पे होगी। असल इसका जनाब हाल ये था कि जिस तरह इमरान खान साहब और हमारी हुकूमत ने 3100 अरब रुपए से 6100 अरब तक पाकिस्तान की 75 साल की तारीख में पहली दफा टैक्स कलेक्शन और रेवेन्यू कनेक्शन किया था पाकिस्तान की इकोनॉमी का। आप अपना रेवेन्यू बढ़ाएं, आप अपना जीडीपी ग्रोथ रेट बेहतर करें, आप अपना एग्रीकल्चर की जीडीपी ग्रोथ रेट बेहतर करें, आप इंडस्ट्री का ग्रोथ रेट बेहतर करें, आप पाकिस्तान के जनाब इंडस्ट्री को, एग्रीकल्चर को, तिजारत को बेहतर करें, एक्सपोर्ट लेवल बेहतर करें, फॉरेन रेमिटेंस बेहतर करें। ये तो इनसे नहीं हो रहा, ये तो माइनस में ले गए हैं। एक्सपोर्ट माइनस में चली गई पिछले साल की निस्बत, फॉरेन रेमिटेंस माइनस में चली गई पिछले साल की निस्बत, टैक्स रेवेन्यू माइनस में चला गया पिछले साल की निस्बत, हर चीज डेटोरेट कर दी। और कहते हैं जी कि इमरान खान की वजह से निकम्मे और नखट्टू, नाअहल और नामुराद ये हुक्मरान। तो मैं ये समझता हूँ ये लोगों को बेवकूफ नहीं बना सकते। जितनी वो इस तरह की बातें करते हैं, लोग हंसते हैं इनके ऊपर, लोग ठट्ठे बांधते हैं, लोग इनको गंदी नंगी गालियां देते हैं। यकीन जाने इस वक्त जब ये इन्होंने महंगाई और पाकिस्तान की आवाम का जीना और मरना जो है ना 2 बार कर दिया 10 महीनों के अंदर, तो इस तरह की बातें करके ये अपनी नाअहली को छुपा नहीं सकते। वो ये कहते हैं कि हम एक्सपोर्ट्स भी बढ़ाना चाहते हैं, रेमिटेंसेस को भी ज्यादा करना चाहते हैं, रेवेन्यूज को भी बेहतर करना चाहते हैं, लेकिन खान साहब जो हैं वो हमें सांस ही नहीं लेने देते। वो इंस्टेबिलिटी इस मुल्क के अंदर पैदा करना चाहते हैं, वो फितना पैदा करना चाहते हैं, फसाद करना चाहते हैं, जिसकी वजह से मुल्क के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम है। हम रियासत को बचाना चाहते हैं, वो इलेक्शन की बात करते हैं। हम चाहते हैं कि हम मईशत को बेहतर करें, वो जो है वो कहते हैं जी कि आप सूबों में इलेक्शन करवा दें, और असेंबलियों से वो बाहर निकल गए हैं। तो सारी की सारी इंस्टेबिलिटी जो है वो आपके ऊपर डाली जाती है। इसको कहते हैं ए बैड मैन कॉज विद इट्स टूल, नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, आटा गूंदे हिल्दी कुएं। जनाब 25 जुलाई 2018 से लेकर 9 अप्रैल 2022 तक ये जो 3 साल और 6 महीने थे, कोई लम्हा ऐसा नहीं था कि जब यही इंपोर्टेड हुकूमत और ये 13 गीदड़ और 13 पार्टियां ये इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ और कभी कभी अपने अपने तौर पे ये हमारी हुकूमत के खिलाफ कभी लॉन्ग मार्च, कभी धरने, कभी रैलियां, कभी बाइकआउट, कभी जनाब एजिटेशन, कभी इलेक्शन का मुतालबा, बल्कि हर गुजरने वाला दिन जो होता था 3.5 साल इनका मुतालबा होता था इलेक्शन कराओ। फिर बीच में 2 साल कोविड के इंतहाई सीवियर, 100 साल बाद बर्रे सगीर और पाकिस्तान के अंदर इतनी बड़ी वबा आई जिसने पूरी दुनिया को अपने लपेटने में लिया और पूरी दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक की इकोनॉमी का बेड़ा गर्क कर दिया। उन हालात के अंदर इमरान खान अगर पाकिस्तान के सारे इकोनॉमिक इंडिकेटर माइक्रो और मैक्रो लेवल के बेहतरीन कर सकता है, 3100 से 6100 अरब तक जो है वो टैक्स रेवेन्यू और इकट्ठा कर सकता है, 32 अरब तक जो है वो एक्सपोर्ट लेवल ला सकता है, 31 अरब डॉलर तक जो है वो फॉरेन रेमिटेंस ला सकता है, 10.6 जनाब जीडीपी ग्रोथ रेट लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग का ला सकता है, 4.2 आपके एग्रीकल्चर ग्रोथ रेट ला सकता है। तो ये क्यों नहीं ला सकते? ये नाअहल है, नकम्मे है, नामुराद है। ये अपने 1100 अरब के कर्जे जो है ना, अपने 1100 अरब के केसेस तो माफ करवा सकते हैं, ये NRO 2 तो ले सकते हैं, ये अपना हर किस्म का जनाब इल्जाम और अपना हर किस्म का गुनाह और अपनी हर किस्म की करप्शन और अपनी हर किस्म की बदज्ञानती, उसको तो ये माफ करवा सकते हैं 10 महीनों में। लेकिन पाकिस्तान की इकोनॉमी को नहीं सुधार सकते, क्योंकि इनकी नीयत नहीं है, इनकी तबीयत नहीं है, इनकी जहनीत नहीं है कि वो इस चीज को करें। इनकी तबीयत, जहनीत और सलाहियत सिर्फ और सिर्फ अपनी करप्शन को नल एंड वाइट करना, अपने आप को NRO 2 लेके सियासी तौर पे साफ करना था, जिसपे वो कामयाब हो गए। आप लोगों की जुमात कहती है कि फवाद चौधरी साहब के साथ या आपकी पार्टी के साथ जो है सख्त जो है इस वक्त सियासी इंतकाम लिया जा रहा है या किया जा रहा है। ये सारी जितने भी एक्शंस है, चाहे वो उसके अंदर
سینیٹر اعظم سواتی ہو یا اس سے پہلے شہباز گل ہو، اب یہ ہیں. آج خواجہ آصف نے جو ہے وہ کہا ہے کہ یہ فواد چودھری کی جو اریسٹ ہے یا ان کو جو گرفتار کیا گیا ہے یہ الیکشن کمیشن کی کمپلین کے اوپر کیا گیا ہے. حکومت کا ایک تو اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، دوسرا انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ کوئی سیاسی انتقام نہیں ہے. سیاسی انتقام آپ لوگوں نے لیا تھا کہ رانا ثناء اللہ پہ 15 کلو ہیروئن ڈال دی تھی. آپ نے تمام پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی قیادت اوپر سے لے کے نیچے تک سب کو جیلوں کے اندر ڈالا تھا. وحید صاحب، میں نے آج ہی ایک ٹویٹ کیا ہے جس میں میں نے 1.5 منٹ کی ایک ویڈیو اپلوڈ کی، جس میں کم از کم 8 ان کے جو لیڈر ہیں، رانا ثناء اللہ، بیگم صفدر، کیپٹن صفدر، سائیں کیپٹن صفدر، میاں جاوید لطیف اور طلال چودھری، دانیال چودھری، ان ساروں کے اس کے اندر جناب وہ کلپس موجود ہیں، ویڈیو جس کے اندر یہ الیکشن کمیشن کو، جس کے اندر یہ فوج کو، جس کے اندر یہ آئی ایس آئی کو، جس کے اندر یہ عدالتوں کو، جس کے اندر یہ چیف جسٹس سپریم کورٹ کو، جس کے اندر یہ پاکستان کے جنرلوں کو، جنرل باجوہ کو، جنرل فیض کو یہ جناب گالیاں دے رہے ہیں، لعن طعن کر رہے ہیں، وکٹمائز کر رہے ہیں اوپنلی جلسوں کے اندر، پریس کانفرنس کے اندر. آپ کرے تو راس لیلا، کوئی اور کرے تو کرکٹ ڈیلا، آپ کرے تو سبحان اللہ، کوئی اور کرے تو استغفر اللہ، آپ کرے تو ماشاءاللہ، کوئی اور کرے تو نعوذ باللہ. جناب والا، الیکشن کمیشن کی توہین ان کو فواد چودھری کی یاد آ گئی. یہ کلپ جو نہ صرف آپ چلا دیں میرے ٹویٹ سے نکال کے، لیکن انہوں نے اگر غلط کیا ہے تو آپ لوگ بھی یعنی ایسا ہی کریں گے؟ بات نہیں، اس میں وہی سب بات یہ ہے، الیکشن کمیشن کے جتنے فیصلے ہیں وہ پارشل ہیں، پچھلے 2-2.5 سال سے اینٹی پی ٹی آئی ہے. سمپل ایک میں آپ کے سامنے کیس رکھ دیتا ہوں. سپریم کورٹ کا ڈیسیژن ہے کہ فارن فنڈنگ کیس کے اندر پیپلز پارٹی، نون لیگ اور پی ٹی آئی کا ایک ہی دن اکٹھا ڈیسیژن ہوگا کیسز کا. ہمارا پی ٹی آئی کا ہو گیا، دونوں پارٹیوں کا نہیں ہوا. حالانکہ ان دونوں پارٹیوں کی کروڑوں روپے کی منی لانڈرنگ ان پارٹی اکاؤنٹس میں سے ثابت ہوئی ہے. ان دونوں پارٹیوں کی کرپشن اور منی لانڈرنگ جناب، اور جتنے آپ کے 2 نمبر اکاؤنٹس تھے ان کے ذریعے سے پیسہ پارٹی اکاؤنٹس کا آنا جانا، پتہ نہیں کیا اور کیا بلنڈر ثابت تھے. ان کا فیصلہ نہیں آیا، ہمارا آ گیا. حالانکہ سپریم لیکن کورٹ اس ملک میں لیکن جوان صاحب، ماضی کے اندر اس ملک میں آپ کو معلوم ہے کہ پیناما میں 500 لوگوں کے نام تھے، جس میں سے صرف نواز شریف جو ہے اس کے حوالے سے کیس چلا اور اس کو پھر ان کو جو ہے وہ اقامہ کے اوپر جو ہے وہ سزا دی گئی. سو اس ملک کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ چیزیں جو ہے وہ کس طرح سے اکارڈنگ ٹو دا پلان جو ہے یا اسٹریٹجی جو ہے ان کو مینج کیا جاتا ہے. اب مجھے یہ بتا دیں کہ پنجاب کے اندر جو ہے نگراں وزیر اعلیٰ جو لگائے گئے ہیں، ان سے آپ لوگوں کو کیا پرابلم کیا ہے؟ مطلب ایک اور دوسرا، ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر جو ہے، آج عمران خان صاحب کہتے ہیں مطلب میرے ہاتھ میں تو اختیار ہی نہیں تھا، نہ اقتدار تھا میرے پاس، فیصلے تو کوئی اور کرتا تھا. تو ایک الیکٹڈ پاپولر پرائم منسٹر جو ہے وہ اس قسم کی اگر باتیں کرے گا تو 3 مہینے کے اندر نگران نے کیا کر لینا ہے؟ دیکھیں، پہلی چیز تو یہ ہے کہ سلطان مفرور نواز شریف کو پاناما کے اندر جو سزا ہوئی تھی وہ بنیادی طور پہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ اپنے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے اوپر جناب ملازمت تو کی لیکن تنخواہ نہیں لی. میں پچھلے 5 سال سے بات کہہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے تو اس بیٹے کو کان پکڑا کے لتر مارنے چاہیے کہ جس نے اپنے باپ کو ملازم رکھا. ٹھیک ہے جی، چاہے وہ پاکستانی معاشرہ ہو، مشرقی معاشرہ ہو، حتیٰ کہ مغربی معاشرے کے اندر بھی باپ کو ملازم رکھنے والے بیٹے کو سب سے پہلے تو اس کو لتر مارنے چاہیے. یہ جو ڈرامہ انہوں نے چاہا وہ تو خیر ایک طرف ہو گیا. دوسری چیز، آپ نے کہا محسن نقوی، جناب محسن نقوی صاحب کے حوالے سے میں نہیں کہتا توہین سپریم کورٹ ہے. سپریم کورٹ کا 2016 کا کیس نمبر 17 ہے، 100 موٹو ایکشن لے کے سپریم کورٹ کے پورے جناب بینچ نے، اس میں ان کا ڈیسیژن اور رولنگ ہے کہ نیب میں کرپشن کیسز کے اندر جو بندہ بھی پلی بارگین کر کے رہا ہوگا وہ تا حیات کسی سرکاری اور غیر سرکاری عہدے پہ فائز نہیں ہو سکتا. صاحب بہادر محسن نقوی صاحب ہارس اسٹیل مل میں 35 لاکھ روپیہ دے کے پلی بارگین کر کے نیب سے آزاد ہوئے ہیں، رہا ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ مطلب وحید حسین کا مسئلہ نہیں ہے جی، یہ مسئلہ پاکستان کے آئین قانون کا اور پاکستان کی، لیکن اس کے اوپر نہ صرف محسن نقوی صاحب نے بلکہ نیب نے بھی کلیریفائی کیا ہے کہ یہ کسی کیس میں ان کو سزا ہونے کی وجہ سے 35 لاکھ یا جو بھی اماؤنٹ تھی وہ انہوں نے جمع نہیں کروائی تھی، وہ والنٹیرلی انہوں نے جمع کرائی تھی.
نہیں والنٹیرلی جو ہے نا وہ نیب کی پھپھی کے پتر نے جو ہے نا سب This is what the NAB is saying. میں تو نہیں کہہ رہی ہے، تو نیب کہہ رہی ہے کہ ان کو کوئی سزا نہیں ہوئی ہے کسی مقدمے کے اندر. اور بھائی صاحب خدا کا واسطہ یہ والنٹیرلی 4 آنے یہ سرمایہ دار. اور دوسرا مجھے یہ بتا دیں کہ خان صاحب، جی خان صاحب اب یہ کہتے ہیں کہ سن لے خان صاحب آپ کہتے ہیں انہوں نے امریکن سے شروع کیا کہ امریکن سے سازش کر کے میری حکومت گرائی، پھر وہ پاکستان میں آ گئے، پھر پاکستان کے کچھ عام لوگوں کے نام وہ لیتے رہے، ریٹائر ہو گئے تو جنرل باجوہ کا نام لیتے رہے. اب وہ کہتے ہیں کہ سب سے اہم کردار جو تھا وہ محسن نقوی تھا میری حکومت کو ختم کرنے میں. سو آئی مین خان صاحب کی حکومت اتنی کمزور اور خان صاحب اتنے کمزور تھے کہ محسن نقوی جیسے شخص جو ہے وہ ان کی حکومت کو گرا کے چلا گیا. محسن نقوی ایک مہرہ تھا، 20 مہرے تھے میڈیا اور پالیٹکس کے اندر، 20 مہرے تھے مختلف اداروں کے اندر جنہوں نے اپنا اپنا کردار ریجیم چینج آپریشن میں کیا تھا. محسن نقوی ان میں سے ایک ہے. اور محسن نقوی پارشل، میں 4.5 سال وزیر اطلاعات، ترجمان پنجاب حکومت، ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب رہا ہوں. میں میڈیا ڈیل کرتا رہا ہوں. پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کا میں نے 4.5 سال جناب وزارت اطلاعات اور ڈی جی پی آر کو میں نے جناب لیڈ کیا ہے. میرے تو ٹپس پہ ہے نا، کون سا ٹی وی چینل، اس کا کون سا مالک، اس کا کون سا ڈائریکٹر نیوز، اس کا کون سا صحافی، اس کا کون سا بیورو چیف کہاں سے جناب بولتا ہے، کیسے بولتا ہے، کیوں بولتا ہے، اس کی چابی کہاں سے جناب لگتی ہے، اس کا پیج کہاں سے کسا جاتا ہے، مجھے سارا کچھ پتا ہے. محسن نقوی وہ شخص ہے، اس کے ٹی وی چینل اور اس کا اخبار، جس نے 4.5 سال اسپیشلی 3.5 سال پہلے وزیر اعظم عمران خان اور پی ٹی آئی کی حکومت کے خلاف 20 دفعہ فیک 2 نمبر اور زہریلی جھوٹی خبریں لگائی اور بعد میں سوری کیا. میرے دفتر میں آ کے ان کے ڈائریکٹر نیوز نے 4 دفعہ سوری کیا میرے دفتر میں آ کے کہ جناب ہم سے غلط خبر چل گئی. اور یہ تو پارشل ہے، یہ تو جناب دشمن ہے عمران خان کا اور پی ٹی آئی کا، یہ تو لگ ہی نہیں سکتا. نگران وزیر اعلیٰ تو نیوٹرل لگتا ہے، باقی تسی ثابت کرتا ہے. نائب والے دی پھپھی دا پتر ہے جنا، انہوں نے 35 لاکھ روپے مفت دے آیا سی. چلیں بہت شکریہ فیاض الحسن چوہان صاحب، آپ ایڈوائزر ہیں چیئرمین پی ٹی آئی کے، فارمر صوبائی وزیر ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین یہاں پہ ایک اور شارٹ بریک لیتے ہیں، واپس آ کے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان کے مشہور و معروف بزنس مین عارف حبیب صاحب، چیئرمین ہیں آپ حبیب گروپ آف کمپنیز کے. بہت شکریہ عارف صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ اس گورنمنٹ جو ہے they have taken a decision regarding dollars ایکسچینج ریٹ، اور ساتھ ہی ساتھ آج ہم نے دیکھا ہے کہ پیٹرولیم پروڈکٹس کے اندر تقریباً 35 روپے کا جو ہے وہ اضافہ کیا گیا ہے. اور اس کے پیچھے سب کو معلوم ہے کہ آئی ایم ایف کی کنڈیشنلٹیز ہیں، وہ لوگ آ رہے ہیں 2 روز کے بعد یہاں پہ تقریباً 10 دن کے لیے. ایز اے بزنس مین آپ اس ڈیسیژن کو، یعنی دونوں جو فیصلے کیے گئے ہیں، ان کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ آئی تھنک یہ جو آئی ایم ایف پروگرام کی ریزمپشن جو ہے وہ بہت کریٹیکل تھا پاکستان کے لیے، اور جو ہمارے اس وقت کے حالات ہیں اس میں آئی ایم ایف کا پروگرام جو ہے وہ ریزیوم ہونا بہت ضروری تھا. کیونکہ اس سے نہ صرف یہ ہے کہ آئی ایم ایف کی انڈورسمنٹ ہے ہماری فیوچر وائبلٹی کے بارے میں، اور اس میں ایک سارٹ آف ہمارا یہ انشورنس ہے اگینسٹ ڈیفالٹ. تو وہ ہونے کی وجہ سے امید ہے کہ ملٹی لیٹرل ایجنسیز کی جو ہے وہ ڈسبرسمنٹس ہوں گی، فرینڈلی کنٹریز کی بھی جو ہے ڈسبرسمنٹس ہوگی. تو بزنس کمیونٹی جو ہے وہ یہ گورنمنٹ کو ہمیشہ جو ہے انسسٹ کرتی تھی کہ آپ جلدی سے آئی ایم ایف پروگرام کو جوائن کریں اور ریزیوم کریں. تو ظاہر ہے اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جو ہے وہ روپے کی قیمت جو ہے وہ شارپلی گر گئی، اور پھر یہ ہے کہ پیٹرول کے پرائسز ہیں، اب الیکٹریسٹی، گیس، ان کے پرائسز جو ہے وہ بڑھانے پڑیں گے. تو اس سے یہ ہے کہ ایک انفلیشن جو ہے ضرور آئے گا، اور اس کی وجہ سے عام لوگوں پر جو ہے وہ بوجھ پڑے گا. بٹ اس کے بغیر جو ہے وہ چارہ بھی نہیں تھا، اور یہ ڈیسیشن کر لیا. حالانکہ ڈیسیشن جلدی ہونا چاہیے تھا، اس میں جو ہے وہ ہم نے لیٹ کیا، تو اس کی وجہ سے ہمارے ریزروز پہ زیادہ پریشر آ گیا. تو آئی بلیو کہ یہ جلد جو ہے وہ ریزیوم ہو جاتا ہے تو پھر یہ ڈکلائن ہے وہ اس کو روکنے میں یہ مددگار جو ہے وہ ثابت ہوگا.
जो ज़ाहिर है कि स्टेट बैंक का जो रेट है उसका हम जो कहते हैं अपना स्टेट बैंक जो है कर्जों के ऊपर जो सूद की शरह लगाती है उसके अंदर भी बताया जा रहा है, पहले भी स्टेट बैंक ने उसको इंक्रीज किया था, अब मजीद शायद करना पड़े, तो वो बिजनेस कम्युनिटी को किस हद तक पॉजिटिवली या नेगेटिवली हिट करता है वो? देखिए, ये जो हाई इंटरेस्ट रेट तो बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट करता है और उससे भी ज्यादा खुद गवर्नमेंट को नेगेटिवली इम्पैक्ट करता है, क्योंकि सबसे बड़ा बोरोवर जो है वो खुद गवर्नमेंट है। ठीक। तो उस पे हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है उनके बजट डेफिसिट पे और बोझ बढ़ाता है। आपने देखा होगा कि जो बजट में इनकी जो रेट का एस्टिमेट था वो 13% था, अभी ऑलरेडी 17% तो हो चुका है, तो वो एडिशनल बर्डन उन पे भी आएगा। और हमने ये नहीं देखा कि ये हाई इंटरेस्ट रेट को इन्फ्लेशन को जो है वो कंटेन करने में कंट्रीब्यूट कर रहा होता है। लेकिन अगेन मैं समझता हूँ कि चूंकि टेक्स्ट बुक में ये लिखा हुआ है कि हाई इन्फ्लेशन है तो आपको हाई इंटरेस्ट रेट रखना है, तो उसके लिए भी और पॉसिबली आईएमएफ की भी जो है वो कंडीशंस को मीट करने के लिए हो, जिस तरह ये हाई डिप्रिसिएशन ऑफ रुपी भी जो है वो कोई इतना ज्यादा हमें सपोर्ट नहीं करता हमारी कोई एक्सपोर्ट वगैरह बढ़ाने में या इंपोर्ट्स को जो है वो कंटेन करने में, बट उनकी कंडीशनलिटी है तो फिर मजबूरी है और ये जो है वो करना पड़ता है। लेकिन हाई इंटरेस्ट रेट डेफिनेटली कोई इन्फ्लेशन को चेक करने में कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा होता, बल्कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को जो है वो बढ़ा रहा होता है और गवर्नमेंट के ऊपर भी जो है वो बोझ बढ़ता है। तो द बिजनेसमैन आर नॉट हैप्पी विद हाई इंटरेस्ट रेट। आप साहब मुझे ये बताएं कि जो बाहर से इंपोर्ट की गई थी मसनूआत वगैरह, यानी उन कंटेनर्स की जो तादाद थी, फैसल सब्जवारी साहब ने चंद रोज कबल जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, उसमें कुछ डैमेजेस के हवाले से गवर्नमेंट ने रिलीफ तो दिया था, बट अभी तक कंटेनर्स जो है वो क्लियर नहीं हुए। उससे किस हद तक बिजनेस कम्युनिटी या बिजनेसमैन जो है या जो हमारा एक्सपोर्टर है वो उसको नुकसान हो रहा है? देखिए, ये अभी जो पाकिस्तान के हालात हैं उसमें तो ये इंपोर्ट को कम करने के अलावा कोई चारा नहीं है। देखें ना, या तो हम अपने एक्सपोर्ट्स बढ़ाएं, ये एक्सपोर्ट्स बढ़ाना तो जरा मीडियम टू लॉन्ग टर्म अमल है, और इसी तरह जो है रेमिटेंसेस बढ़े तो वो भी जो है स्टेगनेंट हो गए हैं या वो गिर रहे हैं। तो अभी जो सबसे बड़ा मसला है वो अवेलेबिलिटी ऑफ फॉरेन एक्सचेंज है। तो अभी तो और स्टेट बैंक ने ये कह दिया है बैंकों को कि भाई जितना आपके पास एक्सपोर्ट्स और रेमिटेंसेस में जो डॉलर की सप्लाई है उतने ही आप लोगों को एलसी के लिए दें, और उसमें कुछ एसेंशियल आइटम्स हैं कि जिसमें गवर्नमेंट खुद इंपोर्टर है, जैसे हमारा ऑयल जो है वो उसकी इंपोर्ट है, आरएलएनजी की जो है वो इंपोर्ट है, फिर ये मेडिसिन को उन्होंने प्रायोरिटी लिस्ट में जो है वो रखा हुआ है, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स है, फूड है, ये सब रखा हुआ है। तो गवर्नमेंट उसके लिए जो है वो उनकी डिमांड होती है, फिर उसमें जो बच जाता है वो फिर इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल के लिए, फिर जो नॉन एसेंशियल आइटम्स है उनके लिए फिर जो है वो बचता नहीं है। फिर तो उस सूरत में उनको जो है वो डिलेज हैं। कुछ स्टेट बैंक ने कहा है कि आप अपने रिसोर्सेज से उसकी अरेंजमेंट करें, तो मुझे लग रहा है कि ये रुपए की एडजस्टमेंट हुई है, तो उससे लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि थोड़ी सी बैंकिंग चैनल से सप्लाई ऑफ डॉलर्स बढ़ेगा, तो परहैप्स उससे फिर ये है कि ये मसले हल होंगे, लेकिन इट विल टेक सम टाइम। इस वक्त जो गवर्नमेंट की जो डायरेक्शन है, गवर्नमेंट इज रियली अंडर सीरियस प्रेशर। इसहाकडार साहब और मिफ्ता साहब जो हैं वो भी जो स्टेटमेंट्स उसकी आती है, चले वो तो एक पॉलिटिकल एलिमेंट है और जाहिर है कि आप से इस किस्म का सवाल करना शायद मुनासिब भी नहीं होगा, लेकिन मुझे ये बताएं कि इस वक्त जो डायरेक्शन है इस टीम की, शहबाज साहब की जो फाइनेंशियल टीम है, डू यू थिंक दैट इट इज दे ऑन द राइट ट्रैक एज अ बिजनेसमैन? आई थिंक ये गवर्नमेंट इस वक्त जो है वो रॉन्ग फुट पे है। डेफिनेटली जो इस वक्त हमारी इकोनॉमी जो है वो डिफिकल्ट डिसीजंस डिमांड करती है, और जब वो डिफिकल्ट डिसीजन लेते हैं तो उसका बोझ आवाम पे पड़ता है, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है,
اس کی وجہ سے، اور پھر یہ الیکشن ایئر ہے، تو آئی تھنک وہ بہت ہی ٹائٹ اسپورٹ میں ہیں، اور وہ اسی وجہ سے جو فیصلے جلدی کرنے چاہیے تھے وہ فیصلے اس میں جو تاخیر ہوتی ہے، وہ تاخیر ہوتی ہے تو اس کا اپنا نقصان ہے، اور پھر پاکستان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ آئی ایم ایف کے پروگرام کو جوائن کرے، کیونکہ تمام فرینڈلی کنٹریز نے بھی یہ کہا ہے کہ آئی ایم ایف کا پروگرام ہوگا تو ہم آپ کے ساتھ کام کریں گے، اسے ملٹی لیٹرل ایجنسیز بھی کہتی ہیں، تو اس لیے آپشن نہ ہوتے ہوئے وہ بہت اس کو کہتے ہیں نا بادل ناخواستہ ان کو یہ فیصلے کرنے پڑے، اگر وہ یہ فیصلے زیادہ ولنگلی کر لے تو جو نقصان ہے وہ کم ہو سکتا ہے۔ بہت شکریہ عارف حبیب صاحب، چیئرمین حبیب گروپ آف کمپنیز۔ ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آج کے لیے اتنے ہی، پروگرام سے وحید حسین کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔